बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सरप्राइज सरप्राइज सरप्राइज, तख्त लाहौर के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज आ गया है। इतलात तो थी कि कोई बड़ी शमूलियत हो सकती है, लेकिन इस तरह से होगी कि जिसमें इतने धड़े शामिल हो जाएंगे, इस तरह के लोग शामिल हो जाएंगे, ये कम ही लोग पेशगोई कर रहे थे। बड़ी खबर सामने आई है, सबकी नज़रें तो लगी हुई थी सुहेल अफरीदी की तरफ, किस तरह वो कराची और सिंध के दौरे पर हैं। हैदराबाद की बातें हो रही थी, किस तरह उनका वेलकम हो रहा है, कितनी बड़ी तादाद में लोग निकल आए, वहाँ तो जलसा ही हो गया, सड़कों पर निकल रहे हैं, फूलों की पत्तियां निछावर हो रही हैं। कराची में उन्होंने कमाल कर दिया। और अब तो तज्जियाकार जो कह रहे थे कि जी असल कहानी पंजाब की है, पंजाब की तो थी ही, लेकिन अब ये कहा जा रहा है नहीं, कराची की भी है। कराची भी नहीं, पाकिस्तान है। वहाँ जो हो गया है उसके असरात आपको पूरे मुल्क में नजर आएंगे। लोग अब रिवायती जमातें जो होती थी कराची की, जिस तरह MQM है या पीपल्स पार्टी, बस इनके दरमियान चल रहा है, अवामी नेशनल पार्टी है, ये हुआ करती थी, नहीं, अब सबका रुख तहरीक इंसाफ की तरफ है। उसकी तो हम बात करेंगे, जो असल सरप्राइज पंजाब से आया, लाहौर से आया। लाहौर प्रेस क्लब में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बड़ा सरप्राइज आया है, वो मैं आपको सुनवाना चाह रहा हूं। कौन कौन शामिल हो गया है, किस तरह से जनाब अनाउंसमेंट हो गई है। अब जो लोग सबसे ज्यादा तनकीद करते थे तहरीक इंसाफ पर, उनका धड़ा शामिल हो रहा है तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान में। अब बात यह है कि मुख्तलिफ सोच रखने वाले, मुख्तलिफ नज़रियात रखने वाले एक प्लेटफॉर्म के नीचे आ रहे हैं। इसका आगाज़ तहरीक इंसाफ ने किया था, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म। उससे शाहिद खाकान अब्बासी भी जुड़ चुके हैं। उससे जनाब आप जानते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जो रहे, सेनेटर रहे मुस्तफा नवाज खोखर साहब, वो जुड़ चुके हैं। महमूद खान अचकज़ई हैं, फिर इसके साथ साथ अल्लामा राजा नासिर अब्बास हैं। इन दोनों को तो अपोजिशन लीडर के तौर पर नामजद किया हुआ है सेनेट और कौमी असम्बली में, खान नहीं। तो कितना बड़ा उन्होंने स्टेप लिया कि अब बाकी पार्टीज भी साथ आ रही हैं। इसमें जनाब बड़ी खबर यह है कि ट्रेड यूनियंस, किसान तंजीमों और मजदूर तबकात की नुमाइंदा यूनियंस की जानिब से तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान में शमूलियत का ऐलान। अब ये ऐलान भी सुन लीजिए कि क्या कहा जा रहा है। ये तारीखी मौका है जिसपे जो लेफ्ट की तंजीमें हैं, लेबर यूनियंस हैं, स्टूडेंट, अब इसमें जनाब ये कहा जा रहा है कि लेफ्ट की यूनियंस हैं, स्टूडेंट यूनियन सब आ रहे हैं। ये एक तारीखी मौका है जिसपे जो लेफ्ट की तंजीमें हैं, लेबर यूनियंस हैं, स्टूडेंट यूनियंस हैं, किसान तंजीमें हैं, उन्होंने मशावरत करके, मीटिंग्स करके, तमाम दोस्तों को इत्मीनान में लेकर इस बात का फैसला किया है कि हम हकूक़ खल्क़ पार्टी और हमारी दीगर तंजीमें, जिनमें ट्रेड यूनियंस भी शामिल हैं, किसान राब्ता कमेटी भी शामिल है, स्टूडेंट तंजीमें भी शामिल हैं, हम पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली, आइन की पासदारी और पाकिस्तान की सालमियत के दिफा के लिए तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान में बाकायदा शमूलियत का ऐलान करें। उसके बाद क्लैपिंग भी शुरू हो गई। बाकायदा ऐलान कर रहे हैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान में शमूलियत का। इसके साथ साथ जनाब ये खबर भी आई कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान की क़यादत मीनार पाकिस्तान पहुंच गई। वहां भी उन्होंने मीडिया से बात की। अब मरियम सरकार, उनकी पुलिस या उसमें नामलो अफराद भी थे, वीडियो सामने आई थी कि इन्हीं की गाड़ियां तोड़ी जा रही थी, इन्हीं को वेलकम करने वालों की गाड़ियां तोड़ी जा रही थी। वीडियोस एविडेंसेस सामने आ गए। उसके बाद जाहिर है कि इतनी शर्मिंदगी हुई, लोगों ने इतनी शर्म दिलाई कि वो वाकया तो नहीं हुआ, लेकिन फिर भी कोई सहूलत नहीं दी गई। पीपल्स पार्टी बिल्कुल दूसरी तरफ चल रही है और वहां तो इजाजत भी मिल रही है जलसे की, बड़ा कुछ वहां पर हो रहा है। पीपल्स पार्टी जरा और तरह से खेल रही है। अब जहां सिंध और कराची की बात है, तो उस पर मजहर अब्बास साहब सीनियर सहाफ़ी ने मालिक साहब को एक बात पर टोक दिया और कहा नहीं नहीं, आप सिर्फ पंजाब की बात क्यों कर रहे हैं, यहां कराची है। अब क्योंकि मालिक साहब ने कहा देखें असल बैटल ग्राउंड जो है वो पंजाब है, पंजाब की बात की जाती है। तो इस पर मजहर साहब ने कहा नहीं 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 मालिक, देखें असल बैटल ग्राउंड कराची है, क्योंकि कराची में पख्तून बहुत ज्यादा है, तहरीक इंसाफ के चाहने वाले। उसके अलावा उर्दू स्पीकिंग जो MQM को छोड़ चुके हैं, वो सब तहरीक इंसाफ में चले गए हैं, जा चुके हैं, जा नहीं रहे, जा चुके हैं। वो तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। तो वो बात है जनाब, यहां पर अब ये सब कुछ हो रहा है और मरियम साहिबा के जितने प्रोजेक्ट्स हैं वो एक्सपोज हो रहे हैं। ये देखिए, अब आप वीडियो देखें। आप हो क्या रहा है कि मरीम नवाज और इनके वालिद ने बॉक्सेस पर प्रिंटिंग करवाई, पैकिंग करवाई और डाक और पूरे नुस्खे की बजाय एक गोली जितने की दवा, इससे ज़्यादा का ड्रामा हुकूमत पंजाब की तरफ से हो रहा है जी। और एक गोली देनी है और उसके लिए आप देखें डब्बा, पैकिंग, तस्वीर, कोई चीज़ ऐसी नहीं होगी कि जिस पर तस्वीर ना हो। अब कहीं आप देखें कि सड़कों पर अगर कोई कतबा लगाया जा रहा है, वो लोहे का जी, पंजाबी में है, सराइकी में है, जगह जगह,
تو مریم صاحب کریڈٹ لیتی ہیں کہ میں نے کیا ہے، ہر جگہ وہاں پر اپنی تصویر ہے، ہر جگہ. تو یہاں پر اگر کسی مریض کو گھر تک اس کی دوائی دے بھی رہے ہیں تو احسان بھی جتلانا ہے اور اپنی پروموشن بھی کرنی ہے. لیکن وہ الٹا ہو رہا ہے کام، وہی لوگ ڈبہ کھول کے بتا رہے ہیں کہ بھائی آپ ہم پر اتنا احسان کیوں جتلاتے ہیں. اسی طرح صحت کارڈ بھی تھا تحریک انصاف کے دور میں، کہیں کسی رہنما کی تصویر نہیں تھی، کہیں تحریک انصاف کا ذکر نہیں تھا، تو لوگ اس کو اپریشیٹ کرتے تھے. آج خیبر پختونخوا میں اب بھی کامیابی سے چل رہا ہے. پھر کہتے ہیں جی لوگ اس طرح کیوں ووٹ دیتے ہیں، جی میاں نواز شریف صاحب نے وہ عجیب بات کر دی ہے، جی پتہ نہیں کیا خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہیں ان کو سمجھ نہیں ہے، ان کو عقل نہیں ہے، ایسے بیانات دے دیتے ہیں. پھر یہ کہ جی جمہور غلط فیصلہ کر دیتی ہے. نہیں، جمہور صحیح فیصلہ کر رہی ہوتی ہے، لوگ اپنے لیے بہتر سوچ سکتے ہیں. یہی تو ہمارا مسئلہ ہے کہ نہیں، لوگوں کا فیصلہ نہیں ماننا، اور اس کی وجہ سے آج ہم ان حالات میں ہیں. پی ٹی آئی کو جناح گراؤنڈ میں جلسے کی اجازت دینے کا فیصلہ، جس طرح سے سہیل رافیدی وہاں پر گئے ہیں، جس طرح انہوں نے کیمپین چلائی ہے، ایک اسٹریٹ پاور بھی شو کی ہے، تو پیپلز پارٹی بھی بار بار یقین دہانی کرا رہی ہے کہ نہیں جلسے کی اجازت ہوگی. کیونکہ شہزاد اقبال صاحب نے جیو میں اپنے پروگرام میں بات کی کہ جس طرح جیلر کہہ دیتا ہے، حکومت کی کہتے ہیں ہاں جی جا کے ملنے، لیکن جیلر حکومت سے زیادہ طاقتور ہے اور نہیں ملاقات ہونے دیتا. کل کو ڈی سی بھی کہے گا نہیں جی کلیئرنس نہیں ہے، تو ایسا تو نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی ہم بے بس ہیں، ڈی سی نہیں کہنا تھا. تو اس پر سینئر وزیر بلدیات سندھ نے کہا، ناصر حسین شاہ صاحب نے، کہ نہیں ہم اپنی کمٹمنٹ پوری کریں گے، پی ٹی آئی جناح گراؤنڈ میں جلسے کی تیاری کرے. تو یہ بڑی کامیابی ہے جی. آپ دیکھیں سہیل رافیدی کے لیے، تحریک انصاف کے لیے. ناکامیوں پر آئیں حکومت کی تو 300% جمپ ان اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز نیٹ لاسز. فائنینشیل ہیلتھ آف اسٹیٹ اونڈ اینٹیز فردر ڈیٹیریٹڈ ان دا فرسٹ فل فسکل ایئر آف دا گورنمنٹ آف پرائم منسٹر شہباز شریف ایز دیئر نیٹ لاسز انکریز ٹو 300% اینڈ دیز فرمز ریسیوڈ روپیز 2.1 ٹریلین ان اینول فسکل ڈیفیسٹ. اب آپ یہ دیکھیں کہ موجودہ حکومت کے دور میں یہ ایک سال کی بات ہو رہی ہے کہ 2100 ارب روپے کا نقصان کیا ہے سرکاری اداروں نے. 2100 ارب روپے کا ایک سال میں 300% اضافہ ہو گیا ہے. یہ ہے ان کی گورننس، یہ ہے ان کا حال. ٹھیک ہے جی. یہ ریزلٹس اناؤنس بائی منسٹری آف فائنانس، یہ وزارت خزانہ نے خود اعداد و شمار جاری کیے کہ 3 گنا اضافہ ہوا ہے، 300% اضافہ ہو گیا ہے ان کے نقصانات میں. اور بھگت کون رہا ہے؟ آپ اور ہم ٹیکسز کی مد میں جو پیسہ دے رہے ہیں وہ سارا ان اداروں کی طرف جا رہا ہے. للے تللے ان کے پاس بھی گاڑیاں ہوں گی، سرکاری ادارے اسی طرح چل رہے ہیں، پرائیویٹائز پی آئی کو کر رہے ہیں جی، وہ کر رہے ہیں. تو ہوا کیا؟ دوسری طرف مناظر مسلسل آ رہے ہیں جی سندھ سے. جام شو میں سہیل رافیدی کے شاندار استقبال کے مناظر آ رہے ہیں. وہ کھڑے ہو رہے ہیں، گاڑی سے نکل رہے ہیں، نعرے لگا رہے ہیں اور لوگ ان کے ساتھ شامل ہوتے چلے جا رہے ہیں. پھر اسی طرح حیدرآباد میں اسٹریٹ موومنٹ نظر آئی، وہاں تو جلسہ ہی ہو گیا. بڑی تعداد میں وہاں پر لوگ اکٹھے ہو گئے اور باقاعدہ وہاں پر خطاب ہو رہے ہیں جس طرح جلسے میں ہوتے ہیں. تو جلسے سے پہلے ہی جلسہ ہو گیا ہے. پھر یہ شعر بڑا وائرل ہو رہا ہے سہیل رافیدی کا، جس میں انہوں نے کہا مجھے بھی موم کا پتلا سمجھا تھا، تمہاری لو سے یہ لوہا پگھل نہیں سکتا. یہ جناب وہاں جذباتی شعر انہوں نے پڑھ دیا. مجھے بھی موم کا پتلا سمجھا تھا، تمہارے لو سے یہ لوہا پگھل نہیں سکتا. یہ پھر لوگوں کا جوش اور بڑھ گیا، اب شعر و شاعری بھی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ جی محمود خان اچکزئی کہہ رہے ہیں کہ جاتی عمرہ میرا گھر ہے، تاریخ جاتی عمرہ کے میرے دوست یعنی نواز شریف کو اس لیے معاف کرے گی کہ باوجود اس کے کہ وہ جس طریقے سے سیاست میں آیا لیکن ایک محب وطن پاکستانی کی حیثیت سے وہ سمجھ گیا کہ رویہ پاکستان کو ڈبو رہا ہے، لہٰذا ایسا رستہ دینا چاہیے جس میں آئین ہو. لیکن اس کی بات کو جب اس نے اس طرف آیا تو اس کو سزا دی جا رہی ہے. یعنی نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم اس لیے نہیں بنایا گیا. آج بھی ہمدردیاں محمود خان اچکزئی ان کے ساتھ ہیں اور اسی لیے ان سے بار بار اچکزئی صاحب سے سوال ہو رہا ہے کہ آپ کو راستہ نکال رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جو بھی بات ہے ہم اتنے سادہ نہیں ہیں کہ آپ کے سامنے کر دیں. یہ انہوں نے لاہور پریس کلب میں صحافی کا سوال تھا اس پر جواب دیتے ہوئے بات کہی. تو کچھ نہ کچھ پیچھے جناب اس کا مطلب ہے چل رہا ہے. ایک اور خبر جو اس وقت نون لیگ کے لیے مریم سرکار کے لیے بہت مشکل بنی ہوئی ہے کہ وہ جیت کر بھی ہارتی نظر آ رہی ہیں، اس میں یہ کہ صحافی اب یہ ڈسکس کر رہے ہیں، فواد چودھری نے اس کو ٹویٹ کیا ہے، آزادانہ منصفانہ اور شفاف انتخابات کا سلسلہ جاری. پی پی 167 لاہور میں اگلے ماہ الیکشن. یہ سیٹ نون لیگ کے رکن عرفان شفیع کھوکر کی وفات کے باعث خالی ہوئی. تحریک انصاف نے انتخابات کا ویسے ہی بائیک آؤٹ کیا. جماعت اسلامی کے رہنما کو کاغذات جمع کروانے سے قبل وکیل کے ہمراہ اغوا کر لیا گیا اور پھر وہ خود ساری داستان سنا رہے ہیں. اس پر صحافی ماجد نظامی لکھتے ہیں الحمدللہ 167 پی پی لاہور سے نون لیگ کے ملک شفیع کھوکر بلا مقابلہ ایم پی بن چکے ہیں کیونکہ کسی کے کاغذات نامزدگی نہیں جمع ہونے دیے، بلا مقابلہ ہی ہیں. صاف اور شفاف انتخابی عمل کے بعد غیر جانبدار ترین الیکشن کمیشن نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا. یہ جیت محض وزیر اعلیٰ مریم نواز کے ویژن اور عوامی خدمت کا نتیجہ ہے. احباب افواہوں پر بالکل کان نہ دیں. دیکھیں کس قدر طنز ہے.
जमात इस्लामी को एक तरफ कर दें, खोखर बरादरान के सियासी हरीफ 12 ग्रुप के कितने खोखर गिरफ्तार हुए जिस पर शक था कि वो कागज़ जमा करा सकते हैं, वो चेक कर लें। इन कितने लोगों को वैसे ही उठा लिया, गिरफ्तार कर दिया कि कहीं कागजात नामजदगी ना जमा करा दें। एक बेचारा तो छुप छुपा कर दफ्तर के अंदर चला गया, इसको वहां से भी मास्क वाले उठाकर बाहर ले गए। रोज नया लतीफ़ा सुनने को मिलता है। ये अब सीनियर साफ़ी ये कहानियां सुना रहे हैं कि यार क्या हो गया इनको, किस तरह की हुकूमत आ गई है, कुछ तो ख्याल कर लें। मुस्लिम लीग नून को भारी अवामी मैंडेट की एक और जीत मुबारक। लाहौर में पीपी 167 ज़िमनी इलेक्शन में आरओ दफ्तर के बाहर जमात इस्लामी के एजाज गौरी एडवोकेट से कागजात नामजदगी छीनकर बावर्दी एहलकारों ने अगवा कर लिया। वक्त खत्म होने पर थाना मुस्तफ़ा टाउन ले गए। तहरीक इंसाफ पहले ही बाइकआउट पर है। जमात इस्लामी इलेक्शन में कितने ही वोट ले लेती, क्या इक़्तिदार वालों के लिए बेहिसी और बेशर्मी लाजमी होती है? ये देखें, ये तो जनाब चीज़ें एक्सपोज हो रही हैं ना, कोई बहादुर साफ़ी फिर इस तरह की चीज़ें सामने ले आते हैं। ये जनाब इस वक्त इस हुकूमत के हालात हैं तख्ते पंजाब के। अल्लाह हाफ़िज़।